अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद आकिल भाई, मैं पाकिस्तान बदीन से बात कर रहा हूँ। मेरा नाम है मोहम्मद इसाक भाई। मेरा ये सवाल है कि कोई हिंदू लोग दावत दे, उसकी दावत खा सकते हैं या नहीं, इसके बारे में थोड़ा वज़ाहत फरमाइए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल। हमारे चैनल का फॉर्मेट ये है कि वॉइस मैसेज के ज़रिए सवाल पेश किए जाते हैं और हम यूट्यूब पर आपके सवालों का जवाब लेकर हाजिर हो जाते हैं। आप अगर पहली बार हमारे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। भाई का सवाल पाकिस्तान से आया है। वो ये जानना चाह रहे हैं कि अगर हिंदू कोई दावत दे तो क्या हमें खाना खाने के लिए उनकी दावत को कबूल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इस्लाम दीन रहमत है। इससे क़त्ए नज़र कि पाकिस्तान में आप बसते हो या हिंदुस्तान में कोई मुसलमान बसता हो, इससे क़त्ए नज़र कि सऊदी अरब में यहाँ कुरान और सुन्नत की बालादस्ती होने के बावजूद और मुवाहिदीन के हुक्मरान होने के बावजूद जो हिंदू यहाँ पर मुकीम हैं या पाकिस्तान में हिंदू रस्ते और बसते हैं, क्या वो आपको जब दावत दें तो आप उनकी दावत कबूल करें या ना करें। इस सिलसिले में इस्लामी अखुवत और भाईचारगी दरअसल ये सिखाती है कि दावत देने वाला, इससे क़त्ए नज़र कोई किसी भी दीन और धर्म का मानने वाला क्यों ना हो, हमें उसकी दावत को कबूल करना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी यहूदी और नसरानियों के साथ, ख़ास तौर पर यहूदी का तो बड़ा क़िस्सा मशहूर है, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वो खाना खाया भी था, आपने उसकी दावत कबूल भी करी थी। तो ऐसी सूरत में जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैर मुस्लिमों के यहाँ खाकर ये हमें सीख दे कर जा रहे हैं कि हमें इससे क़त्ए नज़र कि वो किस दीन और धर्म का मानने वाला है, हमें उसकी दावत को कबूल करना चाहिए। ख़ास तौर पर शादी ब्याह के जो मामलात होते हैं या खुशी के मामलात हैं, हमें उसमें शरीक होना चाहिए। और इसी जिस तरीक़े से हम उनकी खुशियों में शरीक होते हैं, उन्हें भी अपनी खुशियों में शरीक करना चाहिए। हमारे यहाँ भी अगर कोई शादी ब्याह होती है, कोई ऐसा खुशी का मौका होता है, या शादी ब्याह से भी हटकर हम अपने गैर मुस्लिम भाइयों को जो हमारे अड़ोस पड़ोस में बसते हैं, तो उन्हें दावत देनी चाहिए ताकि हम जो दूरियां हैं वो ख़त्म हो सकें। पाकिस्तान में इस मुसलमान भाई को यकीनी बात है किसी हिंदू ने दावत दी होगी तो इससे ये अखज़ किया जा सकता है कि हिंदुस्तान के बसने वाले हिंदू हों या पाकिस्तान के बसने वाले हिंदू हों, वो अमन पसंद हैं और मुसलमानों को अपने घरों में खाना खिलाने और उनको दावत देने के लिए वो भी उसी तरीक़े से पहल करते रहते हैं जैसे कि मुसलमान करते हैं। नंबर एक। नंबर दो, वो लोग, वो तबका जो कि हिंदुओं का तबका है और इंसानियत का ख़ास तौर पर जहालत की बिना पर मुसलमानों से दूरी का सबब बनता जा रहा है। हमें ये चाहिए कि हम ऐसी पहल करें कि उनके दिलों से हमारी अच्छाई को देखकर वो नफ़रतें ख़त्म हो जाएं। हमारे यहाँ सऊदी अरब में अल्लाह के फजल व करम से हिंदुस्तान के क्या पूरी दुनिया के हिंदू भी बसते हैं और गैर मुस्लिम भी, क्रिश्चियंस भी हैं और जनाब न जाने किन किन मज़ाहिब के मानने वाले हैं। लेकिन जब इंसाफ की बात होती है, जब दावत और खाने पीने की बात होती है, तो आप देखते होंगे कि कंपनीज़ के ऑफिसेज़ में गैर मुस्लिम भी उसमें शामिल हैं, हिंदू भी शामिल हैं और मुसलमान भी शामिल हैं। बल्कि मेरे साथ भी कई हिंदू हमारे साथ काम किया करते थे ज़ाहिद ट्रैक्टर में, और टाटा कंपनी के, क्योंकि वो व्हीकल ऑटो इंडस्ट्री में मैं काम किया करता था, तो टाटा से हमारी डीलरशिप, टाटा की डीलरशिप जाहिद ने ली हुई थी उस ज़माने में। तो बहुत सारे हिंदुओं का आना जाना रहता था और आप यकीन कीजिए कि जो मालकान थे वो उनको उसी इज़्ज़त और एहतराम से नवाजते थे जैसे कि वो मुसलमानों के लिए इज़्ज़त और एहतराम होती है। तो बहरहाल मेहमान जो है वो मेहमान है। अब मैं आपको ये तो मुख्तसर सी तमहीद आपकी खिदमत में पेश की है, मैं लेकर चलता हूँ शेख मोहम्मद सालेह अल उसैमीन की महफिल में। उनसे ये सवाल पूछा जा रहा है, वो क्या कह रहे हैं। आप अगर एक गैर मुस्लिम आपको दावत देता है तो क्या उसकी दावत को आप कबूल करेंगे? इज़ा कान दावत देने वाला आपको
کھانے پر بلانے والا غیر مسلم ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ الجواب تجوز. الجواب تجوز، ہاں بالکل جائز ہے. الدليل الدلیل، اس کی دلیل کیا ہے؟ أن النبي صلى الله عليه وسلم أجاب دعوة اليهود. ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اجاب دعوت الیہود، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہودی کی دعوت کو قبول بھی کیا ہے، آپ نے کھایا بھی ہے، اور اسلاف کا طریقہ کار یہ رہا ہے. تو دعوت، شرط یہ ہے کہ جو کھانا آپ کھا رہے ہیں وہ حرام نہ ہو. شرط یہ ہے کہ آپ ان کی جو عبادت ہے، جو غیر اللہ کی عبادت وہ کرتے ہیں، اس میں آپ شریک نہ ہوں. اس میں تو آپ معذرت کر لیں کہ جناب میں، چونکہ میرا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت ایک مسلمان کو یا غیر مسلم کو صرف اس کی عبادت کرنی چاہیے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے. اور پیدا کرنے والا کون ہے؟ رب ہے. اور باقی جو رسوم ہیں، اگر کوئی اس طرح کی عبادتوں کے تعلق سے اگر وہ مسلمان بھی ہے اور وہ آپ کو کسی اجمیر والے کے نام پر یا کسی کلیر والے کے نام پر یا کسی نظام الدین کے نام پر یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کے نام پر یا پھر آپ کو عبد القادر جیلانی کے نام پر اگر کوئی کھلاتا ہے تو ان دعوتوں کو ہمیں قبول نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ غیر اللہ کے لیے نظر و نیاز اور ذبیحہ ہوتے ہیں. تو یہ تو ہم مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، ان کی دعوت کو اس وقت ہم قبول کریں گے جب کہ اس میں کوئی بدعقیدگی نہ ہو اور حرام کھانے اس میں نہ کھلائے جائیں، بلکہ حلال اگر کوئی کھلا رہا ہے تو ہندو ہو بالکل جانا چاہیے. بلکہ آپ جائیں اور ہندو کو اپنے گھر پر بھی دعوت دیں. اس کی دعوت صرف کھانے کے لیے ہی نہ جائیں بلکہ اس کو گھر پہ بلا کر اس کو اپنے قریب کرنے کی کوشش کریں، تاکہ جو دلوں کی دوریاں ہیں اللہ کرے وہ دن دور نہ ہو کہ ہندوستان اور پاکستان کے جو سیاستدان ہیں، مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ محبت پیدا کر دے اور ایک دوسرے کی جو نفرت ہے اللہ رب العالمین دور کر دے. امن ہو، سلامتی ہو، ہندوستان کے ہندو بھی امن سے رہیں، ہندوستان میں مسلمان بھی امن سے رہیں، اور اسی طریقے سے پاکستان میں بسنے والے، چونکہ پاکستانی مسلمانی مملکت ہے اور مسلم جمہوریت کہا جاتا ہے، تو اس لیے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو مسلمان وہاں پر بس رہے ہیں، یہ تو ان کا اپنا ملک ہے، لیکن جو غیر مسلم وہاں پر بس رہے ہیں اللہ رب العالمین انہیں بھی امن اور سلامتی سے رکھے. اور یہ آپ کا اور میرا فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو ایجوکیٹ کریں کہ ان کا بھی اللہ تعالیٰ نے اتنا ہی حق اس دنیا میں رہنے کا ہے ان کو دیا جتنا کہ میرا اور آپ کا ہے. جب اللہ تعالیٰ بارش برساتا ہے تو وہ غیر مسلم کو بھی پانی دیتا ہے اور مسلمان کو بھی پانی دیتا ہے. جب آپ کسی کے لیے ہوائیں چلتی ہیں اور راحت کی فضائیں دوڑتی ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ صرف مسلمان ہی کو اللہ تعالیٰ راحت دیتا ہے؟ نہیں، غیر مسلموں کو بھی اللہ راحت دیتا ہے. تو غیر مسلموں کے لیے بھی بارش برستی ہے، غیر مسلموں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ راحت. پانی کس کے لیے ہے؟ کیا صرف مسلمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے پانی دیا؟ نہیں، اس دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں ان سب کو امن سے جینے کا اللہ رب العالمین نے حق دیا ہے. بلکہ انسان تو کیا، جانوروں کو بھی اللہ رب العالمین نے جینے کا امن سے حق دیا ہے. اور میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم صرف انسانوں ہی کی خبرگیری نہ کریں، انسانوں ہی کے لیے اچھے کام نہ کریں، بلکہ جانوروں کے لیے بھی اچھے کام کریں تاکہ وہ بھی اس دنیا میں جب تک زندہ رہیں سکون سے رہیں. بہتر دنیا اگر اس کو بنانا ہے نا اپنی اس دنیا کو، تو جس طریقے سے آپ یہ پسند کرتے ہیں نا کہ میرے ساتھ یہ تعاون کیا جائے، مجھے عزت ملے، مجھے راحت ملے، مجھے امن ملے، دوسروں کو بھی امن دینے کی کوشش کیجئے، دوسروں کو بھی سلامتی دینے کی کوشش کیجئے، دوسروں کو بھی راحت پہنچانے کی کوشش کیجئے. جب آپ دوسروں کے لیے راحت بنیں گے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راحت کے دروازے خود بخود کھول دے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون